बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 24 अक्टूबर बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे इलेक्शन कमीशन इमरान खान के खिलाफ फैसला जारी करते हुए एक और ब्लंडर कर बैठा। और इलेक्शन कमीशन के लिए ये सारी चीज़ें इस वजह से भी नॉर्मल हैं कि इलेक्शन कमीशन के हाँ ना कोई मेरे ख़्याल में तो कोई ना इल्म की कोई आस पास कोई इल्मी मवाद उनके पास है, ना वो कानून को जानते हैं, ना वो आइन को जानते हैं, ना उनका पढ़ने लिखने से कोई ताल्लुक़ है। और यही वजह है कि वहाँ पर आइन की तशरीह करने अब वो बैठ गए हैं। और अब वो ये तशरीह करेंगे कि आर्टिकल 63(1)(p के तहत जो इमरान खान की नहली है, जिस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये फरमा दिया कि ये तो एक हल्के की नहली है, बाकी तो इन्होंने आपके खिलाफ कोई फैसला नहीं है, उस पर अब इलेक्शन कमीशन फैसला करेगा कि 63(1)(p के तहत क्या इमरान खान ज़िमनी इलेक्शन लड़ सकते हैं या नहीं लड़ सकते। और फिर अपना जो तोशाखाना रेफरेंस में बड़ा ब्लंडर किया है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और इमरान खान की बजाय किसी और को नाअहल कर दिया। जो इमरान खान के खिलाफ फैसला लिखा जा रहा है और नाअहली किसी और की कर दी। इसके अलावा 2-3 अहम चीज़ें हैं इलेक्शन कमीशन के हवाले से, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि बहुत खौफज़दा है इलेक्शन कमीशन पंजाब में, स्पेशली लाहौर में। जब पंजाब के इलेक्शन कमीशन के दफ्तर के बाहर वकला की तरफ से एक बड़ा एहतजाज किया गया था और फिर वकला की तरफ से ये ऐलान किया गया है कि वो इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज करेंगे। तो अब इलेक्शन कमीशन के दफातर के लिए पंजाब पुलिस को ख़त लिखा है इलेक्शन कमिश्नर पंजाब ने, और कहा है कि जी हमें सिक्योरिटी दी जाए, वकला हमारे खिलाफ एहतजाज करना चाहते हैं। और आप जानते हैं कि अभी इमरान खान के लॉन्ग मार्च के खौफ में सिंध पुलिस से भी नफरी आज पहुंच गई है, इस्लामाबाद में एफसी की नफरी भी पहुंच गई है। और ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं वो करने लगे हैं। एक जो हमारे लिए एक अच्छी खबर ये है कि अरशद शरीफ के साथ जो जुल्म हुआ, उस जुल्म के बाद तकलीफ ये थी अगर उनको पाकिस्तान ना लाया जाता। हुकूमत की इसमें कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है, बल्कि जो अरशद शरीफ और उनकी फैमिली और उनके जो दोस्त हैं, उनके जो मीडिया के दोस्त हैं, और उन्होंने मिल के कीनिया जो हुकाम हैं उनके साथ रब्ता करके, आपने हमारे हुकाम की हालत तो देख ली है कि वो वहाँ बैठकर कैंडी क्रश खेल रहे हैं। लेकिन हमारी जो एक अहम डेवलपमेंट हुई है वो ये हुई है कि आज रात इंशाअल्लाह उनकी डेड बॉडी को वहाँ से भिजवा दिया जाएगा और कल इंशाअल्लाह उनकी डेड बॉडी पहुंच जाएगी इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर और जुमेरात को उनका जनाजा होगा। तो मैं इस वजह से अच्छी बात और अच्छी खबर का कह रहा था कि उनको यहाँ से निकाल दिया गया था। उनका जुर्म क्या था? उनकी फैमिली का जुर्म ये था कि उन्होंने रियासत के लिए जानें दी थी या रियासत के लिए सारी ज़िंदगी काम किया था। और चलें भले वो अकेले गए थे, लेकिन उनको वापस वो पाकिस्तान आए और उनको प्रोटोकॉल के साथ अवाम पाकिस्तान उनको प्रोटोकॉल दें, इज़्ज़त दें और इज़्ज़त के साथ, क्योंकि वो हमारे हीरो हैं, वो पाकिस्तान के हीरो हैं। और इसमें कोई दूसरी राय नहीं है, कोई शक की बात नहीं है। जो उनके खिलाफ मुहिम्मात चलाते रहे, वो पहले भी चलाते रहे, अब भी चलाते रहेंगे। और इंशाअल्लाह इमरान खान उनके घर पर आज भी गए थे, जनाजे में भी इमरान खान शिरकत करेंगे अगर सिक्योरिटी के जो मामलात हैं और क्लियरेंस मिलती है। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत फैसला करेगी। लेकिन बहरहाल ये मैं समझता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह ये उनकी जो डेड बॉडी है उसके हवाले से ये अच्छी पेशरफ्त हुई है कि वो पाकिस्तान वो आए, उनकी वालदा और जो उनकी फैमिली है वो खुद अपने हाथों से दफनाए। और बाकी कौम साथ खड़ी है, कौम ने हक अदा किया है। और हमारी हुकूमत की तरफ से और हमारे जो ताकतवर लोग थे उनकी तरफ से कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है सारे के सारे मामले पर। आपने देखा है आज दिवाली की खुशियां मनाई जा रही हैं हमारे सियासतदानों की तरफ से, वो चाहे बिलावल हो या वो नून लीग हो। तो ये इनकी प्रायोरिटीज़ हैं। जबकि दूसरी तरफ जो मामला है वो है इलेक्शन कमीशन के हवाले से। और इलेक्शन कमीशन ने जो फैसला और जो केस चल रहा था असद उमर के खिलाफ, सिंध हाई कोर्ट में समाअत हुई थी और ये तौहीन इलेक्शन कमीशन का केस था, उसमें इलेक्शन कमीशन को कहा है कि आपने जो कार्रवाई जारी रखनी है वो आप जारी रखें, लेकिन आप इनकी हद तक, असद उमर की हद तक जो फाइनल कार्रवाई ना करें, बाकी आप जो कार्रवाई है वो जारी रखें। जबकि फवाद चौधरी और इमरान खान की हद तक तो शोकाज नोटिस ही मुअत्तल कर दिया था लाहौर हाई कोर्ट ने, तो उसके ऊपर भी समाअत हुई है। इमरान खान की जानिब से ऑडियो लीक्स की तहकीकात के लिए जो दरख्वास्त दायर की गई थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और कहा गया था, इंटरम दरख्वास्त भी थी कि उसको रोका जाए, उस पर रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एतराज़ात आयद करके दरख्वास्त वापस कर दी है। और आप जानते हैं कि ये हर इमरान खान की हर दरख्वास्त पर एतराज़ लगा है। वो जो नैब तरमीम के खिलाफ दरख्वास्त है उस पर भी एतराज़ लगा था,
اوورسیز پاکستانیوں کی درخواست پر اعتراض لگا جو آج تک دوبارہ مقرر نہیں ہوئی. ہماری بدقسمتی ہے، حالانکہ عدالت نے کہا تھا کہ جلد از جلد لگائیے گا جو اوورسیز پاکستانیوں کا حق جو الیکشن ایکٹ میں ترمیم کی تھی، جس میں ای وی ایم کا جو قانون بھی ختم کیا گیا تھا. اب یہ دوبارہ اعتراض لگا ہے. رجسٹرار آفس کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ عمران خان نے متعلقہ فورم سے رجوع نہیں کیا. اب وہ متعلقہ فورم کون سا ہے یہ وہ نہیں بتایا، کیونکہ اس کے اوپر جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا فیصلہ آ چکا ہے، بڑا سخت فیصلہ، کہ رجسٹرار سپریم کورٹ اگر جج بن کے فیصلے کرے گا کہ کون سی درخواست قابل سماعت ہے یا نہیں ہے، یہ ان کا کام نہیں ہے. لیکن رجسٹرار سپریم کورٹ تو قاضی فیصلہ صاحب کہتے ہیں مجھے نہیں اہمیت دیتا، میری بات کو اٹھا کے پھینک دیتا ہے، چونکہ یہ سارے معاملات ہیں، اب اس پر کیا کیا جا سکتا ہے. درخواست میں بنیادی حقوق سے متعلق معاملے کی وضاحت نہیں کی گئی، اور ساتھ انہوں نے کہا جی کہ یہ درخواست جو ہے یہ یہاں پر قابل سماعت نہیں ہے اور یہ دائرہ اختیار سپریم کورٹ کا نہیں بنتا. اب وہ کہہ سکتے ہیں جی، ان کو کوئی پوچھنے والا تو ہے نہیں. جبکہ دوسری طرف الیکشن کمیشن میں آج ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہوئی تھی، اور وہ یہ ہوئی تھی کہ فیصلہ جاری ہو گیا، اور فیصلہ جاری ہونے کے بعد جب اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ کہا کہ عمران خان کو تو صرف میاں والی کی سیٹ کی حد تک جو ہے وہ ڈی نوٹیفائی یا ڈی سیٹ کیا گیا ہے، باقی تو وہ اپنا ضمنی الیکشن لڑ سکتے ہیں، اور 30 اکتوبر کو بھی وہ اپنا ضمنی الیکشن لڑ سکتے ہیں. اب وہ اطہر من اللہ صاحب چونکہ چلے گئے ہیں، اطہر من اللہ صاحب کی طرف سے وہ بطور جج سپریم کورٹ ان کی نامزدگی کی منظوری ہو گئی. جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے کا جو آج اجلاس تھا، ابھی وہ فارمیلٹیز پوری ہوں گی، اور جسٹس عامر فاروق صاحب جو پہلے بھی قائم مقام چیف جسٹس بھی رہے ہیں، اور شہباز گل کے کیس میں آپ جانتے ہیں، اور پھر وہ مریم نواز کے کیس میں بھی وہ ہیڈ کر رہے تھے بینچ کو، تو وہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج بن جائیں گے. تو عمران خان کو ڈی نوٹیفائی کرنے کے حوالے سے جو پہلے یہ کہا گیا کہ جو کرم کا الیکشن ہے، اس میں الیکشن کمیشن کے پاس ایک درخواست آتی ہے جی کہ ہمیں بتایا جائے 30 اکتوبر کو عمران خان کیا الیکشن لڑ سکتے ہیں یا نہیں لڑ سکتے. آج اجلاس ہوا، پہلے یہ خبر دی گئی کہ ہاں جی عمران خان الیکشن لڑ سکتے ہیں. پھر اس کے بعد جب شریف خاندان کی طرف سے لندن سے کال آئی ہوگی اور کہا ہوگا کہ اگر آپ نے ضمنی الیکشن بھی لڑنے دینا تو پھر ہماری عزت کا کیا بنے گا، پھر عمران خان نہل کیسے ہوا، اس پر کہ آرٹیکل 61 کے تحت کیا عمران خان ضمنی الیکشن لڑ سکتے ہیں یا نہیں لڑ سکتے، جو بات فیصلے میں نہیں لکھی ہوئی اور فیصلہ جاری ہو گیا ہے. اب الیکشن کمیشن کا آج اجلاس تھا، وہ اس میں کوئی فیصلہ وہ نہیں کر پائے. اب کل دوبارہ اجلاس بلایا ہے اور اس میں قانونی ماہرین کو بلایا ہے، آرٹیکل 63(1) کو انٹرپریٹ کرے گی الیکشن کمیشن. اب یہ بھی اگر الیکشن کمیشن نے آئین کی تشریح کرنی ہے تو پھر ہائی کورٹ سپریم کورٹ کو بند کر دیا جائے. اور وہ صرف کیا ہے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے ہم یہ فیصلہ دے دیں. حالانکہ اطہر من اللہ صاحب یہ بات کہہ چکے ہیں، لیکن ان کو پتہ ہے کہ اطہر من اللہ صاحب نے چلے جانا ہے سپریم کورٹ میں، تو وہ یہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے ہم عمران خان پر ضمنی الیکشن کی پابندی لگا دیں، باقی ہم بعد میں سنبھال لیں گے. جو عمران خان کے 6 حلقوں میں الیکشن جیتا ہے اس میں نوٹیفیکیشن روکا ہوا ہے. کیوں روکا ہوا ہے؟ کہ عمران خان اپنے جو جتنی بھی عمران خان کی موومنٹ تھی الیکشن کمپین پر، جو اخراجات ہیں اس کی تفصیلات نہیں جمع کروائیں. تو وہ تفصیلات جمع، وہ ایک فارمیلٹی ہوتی ہے، تفصیلات جمع ہو جائیں گی، اس کے بعد 6 کا 6 نوٹیفیکیشن. اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ توشہ خانہ فیصلے کی وجہ سے نوٹیفیکیشن نہیں رکا ہوا، بلکہ وہ رکا ہوا ہے کہ آپ نے اپنے جو اخراجات ہیں الیکشن کمپین کے، اس کا آپ نے تفصیلات جمع نہیں کروائیں، وہ جمع ہو جائیں گی. عمران خان کو بھی کوئی جلد بازی تو ہے نہیں کہ آپ نوٹیفیکیشن جاری کریں. جب تک الیکشن کمیشن روک کے رکھے گا ان کا حلف کا جو ٹائم ہے وہ بھی رکا رہے گا. پھر اس کے بعد نوٹیفیکیشن جاری ہوگا، پھر حلف ہوگا، نہیں لیں گے، وہ سیٹیں پھر خالی ہو جائیں گی، پھر ضمنی الیکشن ہوگا. تو امپورٹڈ حکومت کے ہاتھ تو کچھ نہیں آیا. اب یہاں سے انہوں نے یہ 6 تو اس وجہ سے روکی، وہ کوئی توشہ خانہ ریفرنس کی وجہ سے نہیں روکی، یہ بات آپ کلیئر کر لیں. انہوں نے روکی ہیں کہ آپ نے جو ایک فارمیلٹی کے لیے تفصیلات اخراجات کی جمع کروائی جاتی ہے، عمران خان کی جانب سے وہ جمع نہیں کروائی گئی، اس وجہ سے وہ روکی ہیں. اس میں توشہ خانہ کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. دوسری طرف جب انہوں نے توشہ خانہ کا فیصلہ جاری کیا تو اس میں توشہ خانہ کے فیصلے میں جو بڑا بلنڈر کیا، بڑی غلطی کی الیکشن کمیشن نے، وہ 95 عمران خان کی جو سیٹ ہے وہ 95 ہے میاں والی کی. توشہ خانہ میں انہوں نے 95 کی جگہ، میاں والی کی جگہ NA5 لکھ دیا. NA5 میں صاحبزادہ صبغت اللہ منتخب ہوئے تھے، پاکستان تحریک انصاف کے ممبر، اور یہ جو ہے وہ اپر دیر کی سیٹ ہے جو NA5 ہے. عمران خان NA95. تو اب جو فیصلہ جاری ہوا، جس میں بعد میں خیر تصحیح تو کر لیں گے، لیکن جو فیصلہ جاری ہوا پہلے وہ فیصلہ، اور وہ آپ سگنیچر ہی دیکھ لیں، وہ نہیں کوئی لگتا کہ وہ سگنیچر کوئی اوریجنل ہیں یا کوئی
وہ सिग्नेचर्स किए गए हैं। बहरहाल ये तो मामला अदालतों का है, अदालतें देखेंगी, अब मामला सब जुडिस है। लेकिन एक चीज़ कि इतना बड़ा ब्लंडर कैसे कर सकते हैं, ये कैसे इस सारे मामले को जो NA5 लिख सकते हैं NA95 की जगह पर, तो ये एक इतना बड़ा ब्लंडर है इस हुकूमत की, इस इलेक्शन कमीशन की तरफ से, चूँकि इनके पास मेरिट पर तो कुछ है नहीं लिखने को इमरान खान के खिलाफ, तो फिर इस तरह के जो ओछे हथकंडे हैं वो इस्तेमाल कर रहे हैं। और चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जो ज़ेर सदारत इजलास है, उसमें अब ये कहा गया है जी कि हम इसकी भी तस्हीह करेंगे, और साथ आइनी और कानूनी जो माहिरीन हैं उनको भी बुलाया गया है कि बराए मेहरबानी हमारी मदद करें, हम तो बुरे फंस गए हैं, हमारे लिए तो जो चीज़ें हैं अब संभालना मुश्किल हो गया है, और हम कैसे इन सारे मामलात से निकलेंगे। लेकिन हकीकत ये है कि ये इमरान खान को नाअहल नहीं करार दे सकते। इनके पास सिर्फ एक यही है कि अगर ये किसी को रास्ते से हटाना चाहते हैं तो जो इनके अपना एक तरीक़ाकार है वो आपने देखा है। अगर इनको ये लगता है कि टेक्निकल नॉकआउट करेंगे तो ये कौम कभी नहीं होने देगी। और एक बात मैं आपको बताऊं कि जिस दिन अरशद शरीफ की डेड बॉडी इंशाल्लाह पाकिस्तान आ जाती है, तो आप देखिएगा पाकिस्तानी कौम उसको क्या प्रोटोकॉल देती है, और उनकी जो इज़्ज़त है, आप दुनिया के मुख्तलिफ इंटरनेशनल जो टीवी चैनल्स हैं वो कह रहे हैं कि जो लाखों लोग हैं पाकिस्तान में जो अरशद शरीफ से ना सिर्फ प्यार करते थे बल्कि वो उनकी इज़्ज़त करते थे उनके काम और उनकी मेहनत की वजह से। तो अवाम में जो इज़्ज़त है वो आपके काम की वजह से होती है, वो आपके ज़बरदस्ती नहीं आप ले सकते कि आप कहें कि जी आप डंडे के ज़ोर पर इज़्ज़त करवा लें, ऐसा नहीं होता। वो पुराना दौर था, जागीरदार और वडेरे जो अपने मुज़ारे से इज़्ज़त करवाते थे, और वो भी जब दूर जाते थे तो वो अपने ही वडेरे और जागीरदार को गालियाँ दिया करते थे। तो अब इस तरह आप डंडे से नहीं कुछ करवा सकते, मोहब्बत और अमन और प्यार के साथ, और जो राय है उसकी इज़्ज़त करनी पड़ेगी, उस राय की को अहमियत देनी पड़ेगी, तभी जाके ये मामलात हल हो सकते हैं। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।